जिम खाना बनाने जा रहे हैं, क्या ये ठीक टाइम था? उस रिसर्च सेंटर को उसके अंदर कमी करके और अशराफिया के लिए क्लब बनाया जाए तो कितने जुल्म की बात है। खुद भी मानते हैं कि वो अशराफिया के लिए क्लब बनाया, तो इसमें कोई शक तो नहीं है ना, क्योंकि वैसी तो नहीं है कि वहाँ उस जिम खाना में कोई आम आदमी गरीब आदमी तो नहीं बैठने जाएगा ना। अब इसके मुकाबले में किसी एक मेरे भाई मोहतरम साहब ने मुल्तान एवेन्यू का एक मंसूबा शुरू किया है, जहां पूरे मुल्तान के वसाइल उस रोड पर खर्च किए जा रहे हैं। वो किसके लिए है? क्या ये शराफियों का मुल्क है या अमीरों का है? यहाँ जो 25 लाख लोग रहते हैं इस पूरे 2 हलकों के अंदर, उन्हें कोई वली वारिस नहीं था कि इस पर बात कर सके। क्यों नहीं बोले ये सब लोग? इनकी जिम्मेदारी थी, पार्टी ने इनको जिम्मेदारी दी है। सर रिपोर्ट आगे गलत चले जानी थी। अच्छा, ब्यूरोक्रेट्स ने बताना था। ब्यूरोक्रेट को खुश कर लो, फिर वोट उन्हीं से ले लेना। फिर पंजाब हुकूमत ने तो फंड देने थे, मरियम नवाज साहब ने फंड दे दिए। अब उनको तो नहीं पता कि ब्रांड रोड किधर बन रहा है, उनको तो नहीं पता मुल्तान एवेन्यू कहाँ बन रहा है, जरूरत किस चीज की थी और कहाँ चले गए पैसे। अवामी सवाल आपके मुल्तान के लिए, तहरीक मुल्तान से अब आप अपनी सियासत का आगाज़ किया है। एक तो मुश्किल वक्त से गुज़र रहे हैं, और मुश्किल वक्त ऐसा है कि निश्तर रोड पे खड़ा अख्तर रेडी वाले से पूछें या मुश्ताक रिक्शे वाले से पूछें तो शायद किसी मज़दूर से पूछें तो 2 वक्त की रोटी बहुत मुश्किल हो चुकी है। अब एक वक्त पे काम आ चुका है, जिम खाना बनाने जा रहे हैं, क्या ये ठीक टाइम था? क्या ये जिम खाना एक रिसर्च सेंटर है जहाँ पर कॉटन रिसर्च होती है? ज़राअत के हालात आपके सामने, और ज़राअत साहब के भी जो सदूर साहब हैं उनकी भी इस्लाह की आज तक हमें समझ नहीं आई कि वो करना क्या चाहते हैं। इस मौके पे 2 बातें करके आपकी एक मैं तो सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूँगा स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान साहब। हाँ, उन्होंने इस पे ऊपर बात जिन्होंने असम्बली के अंदर इस मौजू पे आवाज़ उठाई है और हाईलाइट किया इस मामले को कि जिस मुल्क का वबस्ता फ्यूचर ज़राअत के साथ हो, रिसर्च के साथ हो, वहाँ पे उस रिसर्च सेंटर को उसके अंदर कमी करके और अशराफिया के लिए क्लब बनाया जाए तो कितने जुल्म की बात है। खुद भी मानते हैं कि वो अशराफिया के लिए क्लब बनाया, तो इसमें कोई शक तो नहीं है ना, क्योंकि वैसी तो नहीं है कि वहाँ उस जिम खाना में कोई आम आदमी गरीब आदमी तो नहीं बैठने जाएगा ना, नहीं बैठ सकता ना, कोई भी नहीं जा सकता। ठीक है, तो अशराफिया के लिए बन रहा है। मेंबरशिप के रेट तो भी ये स्पीकर पंजाब असम्बली भी तो मुस्लिम लीग नून का हिस्सा है ना, बिल्कुल ऐसे ही है, तो उन्होंने आवाज़ उठाई है ना, बिल्कुल उठाई। तो ये उनके लिए खुशाइंद है और ऐसी आवाज़ उठनी चाहिए, वो खराज तहसीन के मुस्तहिक है। दूसरी बात, मुल्तान के हवाले से आपने एक बात की है, मैं आज आपके प्रोग्राम में एक बात करके फूड फॉर थॉट छोड़ के जा रहा हूँ आपके लिए भी और सब लोगों के लिए। मुल्तान शहर जो हदूद मुकर्रर की गई हैं उसके अंदर 2 NA के हल्के आते हैं, एक है NA 149 और एक है NA 150। ठीक है, जो आज भी इन्होंने टाउन्स बनाए हैं वो इन 2 हल्कों के अंदर हैं, बाकी जो शहरी इलाका है वो इससे बाहर है। ठीक है, यहाँ पर कितने मसाइल हैं, और 149 एक जो ये हमारा हल्का है, ये सूरज मियानी पीरा गायब रोड से लेकर और जो इसकी मेन रोड है वो है कचहरी तक। ठीक है, और दूसरी है मासूम शाह रोड। ये 2 रोड इस हल्के की जान है जहाँ से पूरा शहर यहाँ से गुजरता है। ठीक है, ठीक है। दूसरा हल्का है 150 जो शुरू होता है विहाड़ी चौक से लेके और पुराना बहावलपुर रोड तक। ठीक है, उसको वो पूरा एक रोड लगता है जहाँ वहाँ के 80% लोग उस सड़क को इस्तेमाल करते हैं और 149 के लोग ये 2 सड़कें इस्तेमाल करते हैं। इस पूरे शहर का ट्रैफिक का बोझ इन 2 सड़कों पर है। यहाँ एक्सपेंशन की ज़रूरत थी जगह जगह पर, यहाँ ट्रैफिक फंस जाती है। इसी तरह निश्तर के सामने जो रोड है वो इतना छोटा रोड है कि जहाँ इमरजेंसी के टाइम वहाँ इतना रश पड़ता है और वहाँ ट्रैफिक जो है असल में वहाँ एम्बुलेंसेस फंसी होती हैं और हॉस्पिटल के अंदर नहीं जा सकती। बिल्कुल ऐसे ही है। अगर किसी ने मुल्तान के अंदर काम करना है सड़कों पर और ट्रैफिक के बोझ को ख़त्म करने के लिए, तो ये सड़कें और ये मरकज़ है जिन पर काम करने की ज़रूरत थी, ना कि ब्रांड रोड की। अब इसके मुकाबले में किसी एक मेरे भाई मोहतरम साहब ने मुल्तान एवेन्यू का एक मंसूबा शुरू किया है जहां पूरे मुल्तान के वसाइल उस रोड पर खर्च किए जा रहे हैं। उस रोड की हकीकत ये है कि वो रोड पहले ही 2 रोया था और एक बड़ा रोड था और उसके इर्द गिर्द
60% جو عمارتیں ہیں یا کالونیز ہیں وہ امیر ترین لوگوں کی ہیں ملتان کے. وہاں پہ وابڈا ٹاؤن ہے, فیز 1 ہے, ماڈل ٹاؤن ہے, وہاں پہ فیز 2 وابڈا ٹاؤن ہے, وہاں پہ یہ کالونی ہے. یہ سارے وہ ہیں جہاں پہ ارب کروڑوں کی کوٹیاں ہیں اور امیر ترین لوگ رہتے ہیں, کریم رہتی ہے. ٹھیک ہے. وہاں پر جو 2 رویا روڈ تھا اس کو اور ایکسٹینشن کر کے 4 رویا بنایا جا رہا ہے, اور وہ اس کا 40% یہ ہے اور 60% خالی علاقہ ہے اس 9 کلومیٹر کے اندر. صرف خوبصورتی بنانے کے لیے یہ کس کے لیے منصوبہ بن رہا ہے؟ اس سے ملتان کے جو شہر ہے, جو شہری حدود ہے, جس کا پورا فنڈ وہاں پہ استعمال کیا گیا ہے, وہ کس کے لیے ہے؟ کہ یہ اشرافیوں کا ملک ہے یا امیروں کا ہے؟ یہاں جو 25 لاکھ لوگ رہتے ہیں اس پورے 2 حلقوں کے اندر, انہیں کوئی ولی وارث نہیں تھا کہ اس پر بات کر سکے. اس پر نہ بات کی ہمارے کسی پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر نے. ان کو تو فائدہ ان کے حلقے میں ہے, ان کو تو فائدہ ہے کہ ان کے حلقے میں کام ہو رہا ہے. لیکن جو یہاں اس شہر کے نمائندے تھے, جو یہاں کے ٹکٹ ہولڈرز تھے, یہاں پی ڈی پی کے انچارج ہمارے پارٹی نے سلمان نعیم صاحب کو اٹھایا ہے, جو اس ایک چھوٹے سے روڈ کے اوپر اپنی رہائش گاہ بھی اسی پہ ہے, پورا حلقہ بھی اسی پہ ہے, انہوں نے اس کے ایکسٹینشن کی بات تو نہیں کی ہے, اس کے ایکسپینشن کی تو بات نہیں کی ہے, اس کو تسلیم کر لیا ہے, وہاں سائن کر دیے ہوں گے چپ کر کے. وہاں کیوں نہیں بولے طارق رشید صاحب؟ وہاں پہ کیوں نہیں بولا ٹکٹ ہولڈرز؟ وہاں پہ کیوں نہیں بولے بابا شاہ صاحب؟ وہاں کیوں نہیں بولے اپنا شاہد محمود صاحب؟ وہ کیوں نہیں بولے جاوید اختر انصاری صاحب کہ ہمارے شہر کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, ہم اسی پارٹی کے لوگ ہیں, نہیں ہم نہیں ہونے دیں گے؟ کیوں نہیں بولے یہ سب لوگ؟ ان کی ذمہ داری تھی, پارٹی نے ان کو ذمہ داری دی ہے. سر رپورٹ آگے غلط چلے جانی تھی. اچھا, بیوروکریٹس نے بتانا تھا, بیوروکریٹ کو خوش کر لو, پھر ووٹ انہیں سے لے لینا. پھر بیوروکریٹس کو کہنا کہ آگے ٹھپے لگا دیں گے ووٹ کو. ہم تو پہلے بھی کہتے تھے کہ گل ساڈی ہو گئی ہے, پھر گل کی بات نتیجے تو آگے سب کے. اب بھی عوام کی بات نہیں کرو گے تو بات کرو گے انہی بیوروکریٹس کے حوالے سے, تو پھر کیا ملک؟ دیکھیں پنجاب حکومت نے تو فنڈز دینے تھے, مریم نواز صاحب نے فنڈز دے دیے. اب ان کو تو نہیں پتا کہ برینڈ روڈ کدھر بن رہا ہے, ان کو تو نہیں پتا ملتان ایونیو کہاں بن رہا ہے, ضرورت کس چیز کی تھی اور کہاں چلے گئے پیسے. آواز اٹھائیں یہاں کے سیاسی لوگوں کی پڑھائی. اس کے بعد پھر آپ بات کر لیں ان جو پی ٹی آئی کے جو منتخب نمائندے ہیں, میں پہلے بھی کہہ رہا تھا, میں آج بھی کہتا ہوں, وہ کس کی جنگ لڑ رہے ہیں؟ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. نہ عمران خان کے ساتھ منسلک, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے پورے روابط ہے. یہ بتائیں کہ وہ آخر کوئی وہ خاموش کیوں ہیں؟ وہ کیوں نہیں آواز اٹھاتے؟ کبھی نہیں بولیں گے ان بیوروکریٹس کے خلاف, کبھی نہیں بولیں گے. میں تو مسلم لیگ نون کا نمائندہ ہوں نا, پارٹی کا حکومت کا نمائندہ ہوں نا, اپنی پارٹی کے نمائندہ ہونے کے باوجود میں کہہ رہا ہوں نا, حق کی بات کر رہا ہوں نا. وہ تو اپوزیشن پارٹی میں ہیں, ان کو تو کوئی رکاوٹ نہیں ہے, وہ تو بول سکتے ہیں. وہ نہیں بولیں گے, کبھی نہیں بولیں گے, وہ اس نظام کے بینیفیشری ہیں. اس لیے میں نے اس لیے آواز اٹھائی ہے, میں نے آپ کو بتایا. پھر آپ کہتے ہیں برینڈ روڈ بن رہا ہے. برینڈ روڈ گلگشت کریم علاقہ ہے, بالکل ایسے, ٹھیک ہے. وہاں کوئی فرد وہاں رہتا نہیں ہے, وہ کمرشل علاقہ ہے, بالکل ایسے, ٹھیک ہے. اور دونوں طرف پلازے کس کے ہیں؟ جو اربوں پتی لوگ ہیں, بالکل ایسے, ٹھیک. اگر اتنا ہی ٹریفک کا مسئلہ, ان کی محفلوں میں بھی آپ کی بیوروکریسی جاتی ہے. اگر اتنا ہی بڑا مسئلہ تھا کہ ہمارا پورا پیسہ ہم نے ان اربوں پتیوں کے لیے بنانا ہے کہ آؤ تمہارے سامنے ہم پارکنگ بنا دیں, خوبصورت بنا دیں, ملتان خوبصورت ایسے بنے گا. آپ جاتے پیرا قائب روڈ کو بناتے خوبصورت, آپ جاتے سمیج آباد کو بناتے, آپ رائٹرز کالونی کی ٹھیک وہاں پہ ٹھیک کر دیتے, اب مسلم ٹاؤن کو ٹھیک کر دیتے. یہ پورا سورج میانی پانی میں ڈوبا ہوا اس کو ٹھیک کر دو, وہاں خوبصورت نظر آتا. جہاں امیر ترین لوگ رہتے ہیں, سلمان نعیم صاحب کا اپنا حلقہ پچھلی دیوار ٹھیک کر دیتے, تو وہاں ٹھیک کر دیتے. انہوں نے کیوں, میرا بہت پیارا بھائی ہے لیکن کیوں نہیں اٹھاتا آواز؟